कुर्सी ऐसी अजीब सी है ये, काफी पीछे की तरफ जा पड़ता है अभी। वला तुदार वालिदतुम बिवलदिहा, ला तुकल्लफ, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तुकल्लफ नफ्सुन इल्ला वुसअहा, यहाँ से शुरू करना है। ये हो रहा था। व अलल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिलमारूफ, और जिसका बेटा है उस पर यह जिम्मेदारी है कि उन औरतों की जो बच्चों को दूध पिलाती हैं उनका ओढ़ना बिछौना, उनका खाना वगैरह, उसके खर्च वो बर्दाश्त करें, और ये दस्तूर के और मुताबिक हो, यानी मुनासिब हो। ला तुकल्लफ नफ्सुन इल्ला वुसअहा, किसी जान को उसकी तौफीक से बढ़कर तकलीफ़ नहीं दी जाएगी। और ये दोनों तरफ लगने वाला आयत का टुकड़ा है। एक बाप की तरफ भी मुंतकिल हो रहा है कि जितना मुनासिब है उससे ज़्यादा खर्च का उससे मुतालबा न किया जाए। दूसरा औरत की तरफ भी, जैसा कि फरमाया ला तुदार्रा वालिदतुम बिवलदिहा, ना ही बच्चे की मोहब्बत में मजबूर करके या बच्चे की मोहब्बत से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए उसके बेटे की तरफ से, बच्चे की तरफ से माँ को कोई तकलीफ़ दी जाए। यहाँ लफ्ज़ वलद जो है, ये ना समझने के नतीजे में बहुत से बाज़ मुआनदीन ने इस्लाम पर एतराज़ किए हैं। वलद यहाँ औलाद के लिए है। कुरान करीम ने इस लफ्ज़ में बच्चा और बच्ची सबको शामिल रखा है। तभी जो विरसे के कवानीन हैं उनमें भी वलद इन्हीं मानों में इस्तेमाल हुआ है। बस वो जो नावाकिफ़ हैं वो बाज़ दफ़ा इस्लाम पर हमला करते हैं कि देखो बेटों के ज़िक्र चल रहे हैं, औरतों का कोई ज़िक्र नहीं। इस लफ्ज़ के अंदर बच्चे शामिल हैं, जिसका औलाद में हम भी उर्दू में भी यही माना लेते हैं। बयान ही उसी तरह, बल्कि उसी की नकल में गालिबन अरबी की नकल में उर्दू में बात राइज हुई है। तो वला मौलूदिल लहू और वलद वगैरह का तर्जमा औलाद, जिसमें बच्चे और बच्चियां सब शामिल हैं। व अलल वारिस से मिस्ल ज़ालिक, और इसी तरह वारिस के लिए भी यही हुक्म है। फ़इन अरादा फ़िसालन अन तुरादिम मिनहुमा व तशावरिन, बस अगर अरादा, अगर दोनों मियाँ बीवी ये इरादा करें कि दूध छुड़ा लिया जाए, अन तुरादिम मिनहुमा, आपस में रजामंदी के साथ, व तशावरिन, और बाहमी मशवरे के बाद, फ़ला जुनाह अलैहिमा, तो उन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है। इससे भी पता चलता है कि वो जो 2 साल की दूध की शर्त है उससे ये मुराद नहीं है कि लाज़िमन दूध ही पिलाया जाए 2 साल। ये 2 साल का वो ज़माना है जबकि बच्चा बहरहाल माँ की तहवील में रहना चाहिए और उस पर सारे खामद की खर्च की सारी जिम्मेदारी है। लेकिन दूध छुड़ाना पहले जायज़ है। अगर दूध छुड़ाने के साथ ही बच्चे की वापसी का जिक्र होता तो हम समझते कि वो जो 2 साल का अरसा है वो दूध के साथ मुतल्लक़ है। लेकिन यहाँ बच्चे की वापसी की कोई बहस नहीं हुई। सिर्फ ये गलत फहमी दूर की है कि अगर 2 साल से पहले किसी हिकमत के पेश नज़र बाहमी तराज़ी से, आपस के दोनों के मर्ज़ी से और फिर मशवरे के साथ ये बात तय हो, तो राज़िन के बाद मशवरे का ज़िक्र फरमाया है, जो बहुत अहमियत रखता है। क्योंकि मियाँ बीवी ख़ुद बच्चे के बाद मफादात से वाकिफ़ नहीं हो सकते। इल्मी सतह अलग अलग होती है और जो तिब्बी तकाज़े हैं उनसे भी नावाकिफ़ियत होती है अक्सर को। तो इसलिए तराज़िन कहकर फिर फरमाया जब अगर राज़ी हो जाओ पहले छुड़ाने पर
تم دونوں کے یہی ارادہ ہو تو مشورہ ضرور کر لینا، کیونکہ یہ معاملہ نازک ہے اور بچے کی آئندہ زندگی پر اثر انداز ہو سکتا ہے، اس لیے اس کے علاوہ مشورہ کرنا چاہیے، صرف آپس کی رضا کافی نہیں۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ، اگر تم یہ فیصلہ کرو کہ اپنی اولاد کو دودھ پلواتے رہو، استرضاع کا مطلب ہے کسی سے دودھ پلوانا، یعنی کسی سے درخواست کر کے اس سے دودھ پلوانا۔ فلا جناح علیکم، کوئی تم پر گناہ نہیں، اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف ہے، اگر تم جو کچھ بھی اس کے بدلے اپنی سابقہ بیوی کو کچھ دینے کا وعدہ کرتے ہو، یا کسی اور سے بھی اگر دودھ پلوانا ہو تو اس پر بھی یہ شرط آئے گی کہ اگر تم اس کو جو کچھ طے ہے وہ دینے کا وعدہ کرو اور اس پر عمل درآمد کرو تو پھر کوئی گناہ نہیں ہے، اور یہ فیصلہ دستور اور حالات کے مطابق ہونا چاہیے۔ لفظ معروف بڑا وسیع و اثر لفظ ہے، کچھ بعض جگہ تو اس سے مراد ہے جو دستور قوم میں چلا آ رہا ہے اس کو معروف کہتے ہیں، بعض جگہ مناسبت کو دیکھا جائے، اور مناسبت کا فیصلہ ہر شخص کے حالات کے مطابق تبدیل ہوتا ہے، اس طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا لا تکلف نفس الا وسعها، کسی جان کو اس کی توفیق اور حیثیت سے بڑھ کر تکلیف نہ دی جائے، اور اگر حیثیت اونچی ہوئی ہے تو زیادہ تکلیف دینی چاہیے، بس ہر شخص کی حیثیت کے مطابق فیصلہ کرنا ایک امر ہے، دوسرا موقع اور محل کے مطابق فیصلہ کرنا یہ ایک اور دوسرا امر ہے۔ اب اگر ایک شخص ارب پتی ہے تو اس کو یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ دودھ پلانے کے بدلے تم 1 کروڑ روپیہ مہینہ دو، اس کی توفیق سے بڑھ کر نہیں، مگر توفیق کے انتہائی کنارے تک پہنچنے کا بھی کوئی حکم نہیں ہے، اس لیے وہاں معروف کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ ایک اچھے امیر خاندان کے رہن سہن کے مطابق جو بھی ماں کا رہن سہن ہو اور جس طرح اس کے بچے کی پرورش ہونی چاہیے اس کے مطابق اس کو دو، اور اگر توفیق زیادہ ہے تو پھر جتنا مناسب سمجھو وہ ضرور دلواؤ۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ کہ یقیناً اللہ، بما تعملون بصیر، اس سے جو تم کرتے ہو باخبر ہے، یعنی اسے خوب دیکھنے والا ہے۔ بصیر میں نے خوب دیکھنے والا ہے، اس کو جو تم، اس سے کی بجائے اس کو کہنا چاہیے، اب اس کو جو تم کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ یہاں ہمارے جو گرامر کے اسپیشلسٹ بن رہے ہیں ایک چودھری آفتاب صاحب، آپ بتائیں یہ کون سا صیغہ ہے؟ وَاعْلَمُوا، کہاں گئے آفتاب صاحب؟ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جی؟ آفتاب صاحب بیٹی نہیں آئی آج؟ آئی ہوئی ہے؟ نہیں، غائب جمع اور کوئی اندازہ لگائیں؟ جمع غائب حاضر۔ اچھا اب اس کا ترجمہ کریں۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ، اور جان لو، انا نہیں انا، اچھا انا اور انا میں کیا فرق ہے؟ انا یقینا، انا مطلب یہ کہ، اور انا یقینا نہیں، انا میں یقیناً اور انا کہ یقیناً، انا جوڑ پر آتا ہے تو کہ یقیناً کے معنی ہے انا اور انا یقیناً، اور وَاعْلَمُوا کا مطلب ہے جان لو۔ اب بتائیں۔ یہ امر کا
हासिल तुम लोग ये बात जान लो, ये माना है वालमू का। हाँ बिल्कुल है ही अमर का। और अमर के अलावा क्या है बातें इसमें? क्यों जनाब मुजीब साहब आप बताएं। लिटिल मुजीब। हाँ नहीं, ख्वातीन की तरफ से कोई है जोर आजमाई करने वाला, किस्मत आजमाई करने वाला? बताएं। फेल मुजारे अमर अभी कहा था तो जी। उसको फिर आपने मुजारा बना दिया। अच्छा अच्छा बड़ा आफ्ताब साहब ने आपको हिंट भी दे दिया कि क्या है, बल्कि खोल के बता भी दिया। वालमू का मत अब है करो, जान लो, तो ये हुक्म हुआ ना, जी, जी। फेल अमर है। आगे क्या क्या चीजें हैं इसमें? मुखातब मर्द हैं कि औरतें हैं? सब लोग हैं, एक है या ज्यादा हैं? ज्यादा हैं। तो फिर जमा हो गया। तज़कीर का सीगा है कि तानीस का सीगा है? मुज़क्कर है कि मुअन्नस? नहीं दोनों हैं। ठीक है, तो फिर क्या हुआ? जमा मुज़क्कर हाजिर, मुखातब है ना, तो उसको हाजिर कहते हैं। गायब नहीं हो सकता, गायब भी हो सकता है। ले यालमू अगर कहा जाए, चाहिए कि वो जान लें, तो उस वक्त ये जमा मुज़क्कर गायब बन जाता। अब है एलमू, जान लो, इसका मतलब है जमा मुज़क्कर हाजिर। ठीक है, फेल एक बात ये हुई, फेल अमर जमा मुज़क्कर हाजिर। और क्या है इसमें बात? माजी है, सलासी मुजर्रद है कि मजीद फी है? मजीद फी किसका पता लगा? मजीद नहीं नहीं, वालम सलासी मुजर्रद अपने माजी से पहचाना जाता है। याद रखें इस उसूल को। अगर उसका माजी 3 हरफी हो तो वो सलासी मुजर्रद है। अगर माजी में 1 हरफ का इजाफा हो चुका हो तो फिर वो, या 2 का, तो उसके मुताबिक वो मजीद फी बन जाएगा। आसान तरकीब है, उसको माजी में लौटा दें। अलेमा यालमो, अलेमा जान लिया, यालमो वो जान लेता है या जान लेगा, उसी से एलमू का अमर बना है। तो अलेमा कितने हरफ का है? जान लिया। अलेमा बार बार आता है कुरान करीम में, 3 हरफी है, तो सलासी मुजर्रद है। और खबर दे दो का क्या होगा? उसने उसको खबर दी, आलमा, उसने उससे मुत्तले कर दिया, उसको इल्म दे दिया। मगर आमतौर पर अल्लमा युअल्लिमु का सीगा इस्तेमाल होता है आलमा की बजाय। यानी खबर दे दी या खबर उसने दे दी, उसको इल्म पढ़ा दिया। युअल्लिमु वो इल्म पढ़ाता है। ठीक है, अल्लमा, अल्लमा जो माजी है उसमें कितने हरफ हैं? अल्लमा 4 हैं, तो मजीद फी हो गया, मजीद फी हो गया ना। फिर सलासी मजीद फी, और सलासी मुजर्रद इसका क्या है? अलेमा। एलमू अलेमा से बना हुआ है। अब एलमू बना हुआ है सलासी मुजर्रद से। अगर इस किस्म का कोई अमर इससे मिलता जुलता हो और सलासी मुजर्रद की बजाय सलासी मजीद फी से बना हो, तो वो क्या तरकीब है, किस तरह आप पहचानेंगे उसको? करोमा मैंने मोअज़्ज़ज़ हुआ, ठीक है, और उकरोमू मोअज़्ज़ज़ हो जाओ। करोमा यकरोमो है ना, ज़ाहिर है पहले अगर वो हो पेश तो फिर दूसरे पर भी पेश ही आती है बीच के कलमे पर। तो यकरोमो का मतलब है वो मोअज़्ज़ज़ हुआ। अगर उससे आप फ़र्ज़ करें अमर बनाएं तो उकरोमू हो जाएगा। ठीक है, अलेमा का मतलब है उसने इल्म हासिल किया। इससे बिराए जब फेल अमर तो किसका बनता है? एलमू।
अब ये ज़िम्नन मैं आपको बता देता हूँ, जो लोग आपको समझ सकें आप में से, उनको याद रहे, मगर ज़रूरी नहीं कि आप जहन पर इस पर बोझ डालें। रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता ये बातें आ जाती हैं। दो तरह के हमने फ़ेल अमर देखे कुरान करीम में, इन दोनों मिसालों से जो वाज़ेह होते हैं। एक में पहले ज़ेर है, पहले हरफ पर जर नहीं बल्कि कसरा, एलमू, ठीक है। और एक है जिसमें पहले पेश आती है, जैसे उक्तबू, समझे हैं? ये इक्तबू है, उक्तबू है। हाँ, तो उक्तबू क्यों है और इफ़अलू क्यों है, ये एलमू क्यों है? जाहिर है उक्तबू में कतबा यक्तबो आता है। कतबा का मतलब है उसने लिखा, यक्तबो का मतलब है वो लिखेगा, एलम अलेमा का मतलब है उसने जाना, यालमो का मतलब है वो जानेगा, ठीक है। अब माजी की जो दरमियान की हरकत हैं वो बदलती रहती हैं। अलेमा में लाम कलमा जो है ना, ऐन के बाद जो आता है, उसकी क्या हरकत है? ऐन कलमा, उसको लाम कलमा नहीं कहते, ऐन कलमा कहते हैं, जो बीच में हो। फे ऐन लाम, अरबी में तमाम लफ्ज़ों का नमूना बनाने के लिए 3 हरफ इस्तेमाल होते हैं, फे ऐन लाम। फ़ाला फ़ाला फ़ालू, गर्दाने भी इसी पे सिखाते हैं। तो ये एक किस्म का टकसाली का पैमाना बना लिया उन्होंने, जिससे बाकी सारे अल्फाज, उनकी बंदिशें, उनकी बनावटें पहचानी जाती हैं। पहला हरफ कौन सा है? फ़ाला का, फे। बीच का हरफ कौन सा है? और आखिरी हरफ कौन सा है? लाम है। इतना तो साफ है ना। तो हर लफ्ज़ के पहले हरफ को फे कलमा कह देते हैं, हर लफ्ज़ के दरमियानी हरफ को ऐन कलमा कह देते हैं, हर लफ्ज़ के आखिरी, अगर वो सलासी मुजर्रद हो, आखिरी को क्या कहते हैं? लाम कलमा, ठीक है। अब ये आम मुहावरा है, इसको हर ग्रामर पढ़ने वाला आगाज़ से फे कलमा, ऐन कलमा, लाम कलमा इतना वो रट लेता है कि बाद में समझ आए ना आए, फे कलमा, ऐन कलमा, उसको फ़ौरन पता लग जाता है क्या हो रहा है। तो अरबी में जो सलासी मुजर्रद है उसका ऐन कलमा हरकत के लिहाज से बदलता रहता है। कतबा में ऐन कलमा पे क्या चीज़ है? ज़बर, जिसको फतह कहते हैं। कतबा में ऐन कलमा कौन सा है? ते। इसके ऊपर हरकत क्या है? अरबी में इसको फतह कहते हैं। तो कतबा में फेल माजी में ऐन कलमा मफ्तूह है, इस पर फतह है। और करोमा में ऐन कलमे पे क्या है? पेश है। करोमा, करमा या करोमा तो नहीं है, करोमा ही है। हाँ, इसमें क्या है? पेश है। और इसकी मिसाल दें ना, माजी की आम बहुत से लफ्ज़ हैं। हाँ नहीं, वो ज़बर ही आएगी, ज़ेर वाली नहीं वो हैं, खतबा, हसब, ओह ठीक, हसब बिल्कुल ठीक है, वो तो खतबा ही है, वो तो हसबा या हसब। इसमें सीन क्या है? बीच में है ऐन कलमा, इस पर क्या है? ज़ेर है। तो पहले कलमे पर पहले एक मिसाल हमने दी, ज़बर थी, फिर मिसाल दी ऐन कलमे के ऊपर पेश थी, फिर मिसाल दी ज़ेर थी। अब इन कलेमात से जब आप मुज़ारिया बनाते हैं तो उस पर भी ऐन कलमा अपनी हरकतें बदलता रहता है। और एक कानून है जो लाज़िमन सादिक आएगा, वो ये है कि अगर माजी के
عین کلمے پر زیر ہو تو مضارعہ کے عین کلمے پر پیش نہیں آ سکتی. سمجھے ہیں؟ یہ پکی بات ہے. حسبہ یحسبو نہیں ہو سکتا، ناممکن ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ فعلا یفعلو، فے عین لام پہ آ جاتے ہیں ہم. فعلا کا عین کلمہ کون سا ہے؟ مکسور، کسر ہے اس کے اوپر، زیر ہے. فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے، یعنی عرب کو کے استعمال میں مل جائے گا، اور فعلا یفعلو بھی مل جائے گا، لیکن پیش نہیں آئے گی کبھی. اور اگر ماضی کے عین کلمے پر پیش ہو تو مضارعہ میں زیر نہیں آئے گی. پھر ان کے فاصلے اتنے زیادہ ہیں کہ کچھ تبدیلیاں ممکن ہیں، لیکن اتنی لمبی چھلانگ نہیں مارتا لفظ. اس کا مطلب یہ ہے فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے، فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ مطلب نہیں کہ آپ اپنی مرضی جو مرضی بنا لیں. مطلب ہے عربوں کے استعمال میں فعلا یفعلو کے الفاظ کی مثالیں بھی ملیں گی، فعلا یفعلو کے الفاظ کی مثالیں بھی ملیں گی. ٹھیک ہے؟ فعلا یفعلو، فعلا یفعلو. اور کتبہ یکتبو کی مثال، اچھا میں بھی ٹھہرے، ہاں، کتبہ یکتبو کی مثال بھی ملے گی. کتبہ یا فعلا پہ آتے ہیں، فعلا یفعلو کی مثال بھی ملے گی، اور فعلا یفعلو کی مثال بھی ملے گی. جو بیچ میں واقعہ ہے زبر، زبر کا تعلق پیش سے بھی ہے، زیر سے بھی ہے. ان کی عین بیچ میں واقعہ ہے، اس کو چھلانگ نہیں لگانی پڑتی. تو جس کے ماضی میں عین کلمے پر زبر ہو، اس کے مضارعہ میں عین کلمہ پہ زبر بھی ہو سکتی ہے، پیش بھی ہو سکتی ہے، اور زیر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے؟ اگر پیش ہو جیسا کروما ہے تو ایسی صورت میں مضارعہ پر یا پیش ہوگی یا زبر ہوگی، زیر نہیں ہو سکتی. یہ بات سمجھ آئی ہے کہ اور ضرورت ہے؟ کیوں جی، سمجھ گئے سارے؟ آفتاب صاحب بتائیں پہلے مجھے، پھر تسلی ہوگی، کیونکہ اشرف صاحب نہیں ہیں. آپ کے سمجھانے پر ہو جائے گی تسلی. بتائیں. اب باقی مثالیں چھوڑ دیں، فے عین لام کو مثال کے طور پر ہر جگہ استعمال کریں. فعلا، جس کو عرب عموماً استعمال کرتے ہیں، فعلا یفعلو ہو سکتا ہے، فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے، اور یفعلو بھی ہو سکتا ہے. فعلا یفعلو اور فعلا یفعلو بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں سمجھے؟ تینوں ممکن ہیں، یعنی آپ جو چاہیں کر لیں. یہ مطلب ہے اس کا. ہاں، مطلب ہے کہ عربوں کے استعمال میں ایسے کلمات جن میں عین کلمہ پہ زبر تھی، وہ مضارعہ میں آپ کو زبر والے بھی ملیں گے عین کلمے، اور پیش والے بھی، اور زیر والے بھی. اور یہ تینوں باتیں ممکن ہیں. سمجھ گئے؟ لیکن فعلا کے بعد مضارعہ میں کتنے حرکتیں نظر آئیں گی عین کلمے پر؟ بس، پیش نہیں آئے گی. کیوں؟ زیر اور پیش میں فاصلہ بہت ہے، اس لیے طبعاً اتنی چھلانگ نہیں لگاتی زبان. تو عربی زبان جو ہے بہت ہی گہرے سائنٹیفک اصول پر بنائی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہامی زبان ہے. اور اس الہامی زبان میں ادائیگیوں کی سہولتیں، ان کی مناسبتیں، لفظوں کے جوڑ، طبعاً زبان پہ کیا چیز آسان ہے، ان سب باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے. اور یہ انسان کی بنائی ہوئی یا اتفاقاً ترقی کرتی ہوئی زبان نہیں ہے، کیونکہ ایسی مثال دنیا کی کسی اور زبان میں نہیں. جیسے گہرے قوانین آغاز ہی سے ملتے ہیں، کوئی ایسا عالم دکھائی نہیں دیتا دنیا میں جس نے زبان بنائی ہو اور ایسے گہرے اور مسلسل باضابطہ منظم قانون اس کے پہلے ایجاد کیے ہوں، پھر اس کے مطابق زبان کو ساخت دی ہو. یہ ممکن نہیں ہے، دنیا کی کوئی مثال ایسی نہیں ہے.
تو حضرت مسیح علیہ السلام کا یہ دعویٰ کہ عربی الہامی زبان ہے اور پہلی زبان ہے، ان باتوں سے پوری طرح ثابت ہوتا ہے۔ تو یہ ترجمے کی چیزیں تو نہیں، مگر رفتہ رفتہ کہیں کہیں آپ کو عربی زبان یا قرآن کے اسلوب کو سمجھانے کے لیے ایک آدھ سبق میں گرامر کا دیتا جاتا ہوں۔ سمجھ گئے ہیں بات؟ تو پہلا آج کا سبق یہ ہوا، فتح یفتح، حسبہ یحسب، یہ ممکن ہے، اور لیکن حسبہ یحسب ممکن نہیں کسی طرح۔ فعل یفعل ممکن ہے، فعل یفعل ممکن ہے، یفعل ممکن ہے، یفعل ممکن ہے، کیونکہ زبر پیش اور زیر کے درمیان واقع ہے، دونوں جگہ تعلق رکھ سکتی ہے۔ لیکن فعولا جو اگر ہو تو وہ فعولا یفعل بھی ہو سکتا ہے، فعولا یفعل بھی ہو سکتا ہے، فعولا یفعل نہیں ہو سکتا۔ وجہ یہ ہے کہ بیچ میں زبر آ گئی ہے، ساتھ کے کلمے تک مار ہوتی ہے، اس کو چھلانگ نہیں لگا سکتا۔ ٹھیک ہے؟ تو اب باب افعال میں جب آپ امر بناتے ہیں تو وہ اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ کیا طریق ہے، پیشانہ کس طرح جاتا ہے، اور ماضی اگر 3 حرفی ہو، ثلاثی مجرد ہو، تو امر کیسے بنتا ہے اور اس پر کیا حرکتیں عین کلمے پر ہونی چاہیے۔ سمجھے ہیں؟ ماضی ثلاثی مجرد ہو تو امر بنانے کا طریق یہ ہے کہ علامت مضارعہ کو گرا دیتے ہیں۔ یفعلو میں علامت مضارعہ کون سی ہے؟ یہ ہے، یہ کو گرا دیا، اس کے بعد اس کی جگہ حمزہ داخل کر دیا۔ حمزہ پہ کیا حرکت دینی ہے یہ مسئلہ صرف رہ گیا۔ اگر یفعلو ہے تو حمزہ پر زیر آئے گی، اگر یفعلو ہے تو حمزے پر زیر آئے گی۔ حمزے پر زبر اور زیر دونوں صورتوں میں زیر آئے گی، مگر پیش کی صورت میں اگر عین کلمے پہ پیش ہے تو حمزے پر پیش آئے گی۔ یا ایھا الکفار اقتلوا الفجار، ایک الہام ہوا تھا ایک بزرگ کو بغداد کے حملے کے دوران، اقتلوا الفجار، اقتلوا نہیں ہے، اقتلوا نہیں ہے۔ تو ثلاثی مجرد سے جو افعال جو بنتے ہیں فعل امر، ان میں 2 ہی حرکتیں آپ کو امر کے لفظ پر نظر آئیں گی، امر کے حرف پر، یا زیر یا پیش، زبر کہیں دکھائی نہیں دے گی۔ سمجھ گئے ہیں؟ کتبہ کیا ہے آگے؟ یکتبو، اس سے بنائیں امر بنائیں۔ یکتبو کا کیا مطلب ہے؟ کیوں جی خواتین بتائیں، وہ لکھتا ہے یا لکھے گا؟ اس سے امر بنائیں، لکھو، اے وہ ایک شخص لکھ، ہیں؟ اکتب کیوں؟ پیش کیوں دیا آپ نے الف کے اوپر حمزے پر؟ اس لیے کہ کتبہ یکتبو ہے، عین کلمے مضارعہ کے عین کلمے پر، ماضی کا بھول جائیں گے اب آپ، مضارعہ کے عین کلمے پر پیش ہے تو اس میں امر کی نشانی جو حمزہ داخل کیا گیا اس پر لازماً پیش آئے گی، اکتب۔ سمجھ گئے ہیں؟ ایک لفظ ہے یقرأ، یقرأ کا کیا مطلب ہے؟ پڑھتا ہے، کیوں جی ٹھیک ہے؟ اب یقرأ سے اسم امر بنائیں، نہ اسم فعل امر بنائیں، ہیں؟ اقرا، کیوں اقرا کیوں نہیں کہا آپ نے؟ وکاس کس پہ کیا ہے؟ رے نہیں، رے پہ فتح ہو تو ہمیشہ آپ یہ کریں گے حرکت، رے کی حرکت آپ کی حرکت کیوں بن گئی؟ عین کلمے پر فتح کہیں، خواہ رے ہو یا جو مرضی ہو،
این کلمے پر جو بھی حرکت ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ پہلے پہ کیا حرکت آئے گی. اگر وہ زبر ہے یا زیر ہے دونوں صورتوں میں پہلے زیر آئے گی. سمجھ گئے؟ اگر وہ پیش ہے تو پھر لازماً پہلے پیش آئے گی. قتل یقتل اقتل. ٹھیک ہے؟ حسب یحسب احسب. قرأ ہے قرأ سوری ہاں قرأ یقرأ کیا ہے؟ مضارع کا عین کلمہ کون سا ہے؟ رے ہے. اس کے اوپر کیا چیز ہے؟ زبر ہے. اس لیے امر بنائیں گے تو یہ کو پہلے علامت مضارعہ کو گرا دیں گے. کیا داخل کریں گے؟ حمزہ. حمزہ کے نیچے یا اوپر کیا لگے گا؟ نیچے زیر لگے گا. اقرا اقرا بسم ربک الذی خلق. قرآن کریم میں جو ہے نا اقرا وہ یہ ہے اس کی شکل اصل. یقرا سے اقرا بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے. پڑھ ایک واحد کو مخاطب کر کے. تو اس طرح اگر آپ خوب اچھی طرح شناخت کر لیں تو آپ کو رفتہ رفتہ لفظوں کی سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. ان کا صیغہ کیا ہے اور کیا صحیح ترجمہ ہونا ضروری ہے. ایک لفظ رہ گیا ہے. امر کی علامت پر ہم نے دیکھا یا پیش آئی یا زیر آئی، مگر ثلاثی مجرد کی باتیں کر رہے ہیں ہم. ثلاثی مزید فی میں جب حمزہ امر کی علامت ہو شروع میں اس پر زبر بھی آ سکتی ہے. اور ایک صورت میں زبر آتی ہے اور وہ نشانی ہے قطعی طور پر کہ یہ کون سے صیغے کی بات ہو رہی ہے. اکرام میں عزت بخشنا اور اقبال کسی کو قبول کرنا اس سے آگے بڑھ کر وغیرہ وغیرہ. ایک اور کیا ہے مثالیں اس کی دینا. انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. انفاق لفظ ہے انفق ینفق، اس کا مضارع بنے گا ینفق. انفق ینفق. ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک؟ جب باب افعال ہو تو اس میں ہمیشہ حمزے کے اوپر زبر آئے گی پہلے لفظ پر اور عین کلمے پہ زیر آ جائے گی. سمجھ گئے ہیں؟ انفقو فی سبیل اللہ. انفقو یا انفقو نہیں ہو سکتا. اور اس بات سے کیا قطع نظر کہ اس کے عین کلمے پر کیا ہے. اگر باب افعال میں ثلاثی کو ڈھالا جائے، ثلاثی مجرد بنایا جائے باب افعال کے طور پر، تو اس سے مضارع بنانے کا طریقہ یہ ہے ہمیشہ حمزے پر زبر آئے گی اور عین کلمے پہ زیر آئے گی. اکرمو، اپنے مہمانوں کی عزت کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے معززین کی جو دور پاس آتے ہیں ان کو اکرام کرو. اکرام الضیف کہلاتا ہے نا. ضیف کی عزت افزائی. کرما میں نے خود معزز ہوا، اکرما میں نے اس کو معزز کیا یا اس کی عزت افزائی کی. تو اکرام الضیف کہلاتا ہے. اس سے مہمان کی مناسب حد تک عزت افزائی کرنی چاہیے. تو اکرمو ضیوفکم، اپنے مہمانوں کی عزت کرو. اکرمو اولادکم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اپنی اولاد کی بھی عزت کرو. ان سے توت تکار نہ کیا کرو ورنہ وہ بد اخلاق ہو جائیں گے. تو اکرما جو لفظ ہے یہ کیا تھی، کیا صیغہ ہے اس کا بتائیے. اکرما ثلاثی مزید فی ہے. باب افعال سے واحد مذکر غائب ہے. ٹھیک ہے نا. اور اس سے مضارعہ کا بنے گا یکرمو. افعال، باب افعال کا مضارعہ ہمیشہ پیش پہلے آتی ہے. علامت مضارعہ کی جگہ جو لفظ ہے نا یہ جو علامت مضارعہ ہے اس پہ پیش آ جاتی ہے اور عین کلمے پہ ہمیشہ زیر آ جاتی ہے.
अकरमा युक्रेमो, ठीक है। और मिसालें दें। इमाम साहब की बेगम होशियार हैं इन बातों में, अरबी में गोल्ड मेडल लिए हुए हैं। हाँ, मिसालें दें जी। असलम हाँ, अमसका युमसिको, अमसिक कुरान करीम में लफ्ज़ आया हुआ है, रोक ले। असलम असलमा युस्लिमो, इस्लाम ले आया या फरमाबरदारी इख्तियार की, युस्लिमो, और वो इस्लाम लाता है या लाएगा, ठीक है। और असलमा युस्लिमो, अकरमा युक्रेमो, और क्या थी? आसना योसनो। अब बताएं इनके मुजारे के, इन मुजारियों से मुझे फेल अमर बना के दिखा दें, एक एक बारी बारी बनाए। अकरमा युक्रेमो से, आसना योसनो से, मुजक्कर मुखातब मुजारा है, तो मैं मुखातब की बात कर रहा हूँ, गायब की नहीं कर रहा। मुजारा बना के दिखाएं। अकरमा से क्या है? क्या? अकरमा युक्रेमो, आसना योसेनो, ठीक है। अनजरा युनजिरो, इससे मुजारिया बनाइए वाहिद। अकरमा युक्रेमो से अकरिम, समझे हैं? अकरिम बनेगा। असल में तुकरेमो से बनाना चाहिए, मगर एक ही बात है, हम मिसाल एक ही रखी हुई है सामने। अकरमा युक्रेमो से जो मुजारिया ये जो बाब है अकरमा युक्रेमो, इससे जब अमर बनाएंगे तो जिस किस्म का अमर मकसूद है उसके उस मुजारिया के लफ्ज़ से वो अमर ढाला जाता है। अगर आपने मुखातब करना है, अमर मुखातब भी हो सकता है, अमर गायब भी हो सकता है, वाहिद भी हो सकता है, जमा भी, तस्निया भी। तो उसूल ये है पेश नज़र कि जिस चीज़ को पेश नज़र रखा है उसके मुताबिक लफ्ज़ से मुजारिया ढालें। उसूल बिल्कुल आसान है, घड़ने का तरीका बिल्कुल खुला है। मुजारिया की अलामत गिरा दें, अलिफ दाखिल कर दें उसकी जगह। और अगर बाब फ़ाल में से है तो हमज़ा पर ज़बर और ऐन कलमे पर ज़ेर, इतना आसान है। अब युक्रेमो की गर्दान आती है आपको? उस दिन सिखाई थी, काफ़ी देर हुई है। युक्रेमो, युक्रेमाने, युक्रेमूना, क्या मतलब है? युक्रेमो वो इज्जत करता है, इज्जत अता करता है, देता है, इज्जत से पेश आता है। युक्रेमो। युक्रेमाने क्या मतलब है? वो दोनों मर्द इज्जत करते हैं। युक्रेमूना वो सब मर्द या मुज़क्कर का सीगा रखने वाले, तज़कीर का सीगा वाले इज्जत करते हैं। तुक्रेमो क्या मतलब है? बिल्कुल ठीक है। और तुक्रेमाने और युक्रिमना, ठीक है। और फिर है तुक्रेमो, तू एक मर्द इज्जत करता है। गायब औरत और हाजिर मर्द बराबर हैं, ठीक है, इसमें कोई फर्क नहीं है। एक हो तो गायब औरत और हाजिर मर्द बराबर हैं, दोनों की गवाही एक एक ही होगी अगर एक ही मुयस्सर है उस वक्त हो। तुक्रेमाने क्या मतलब है? तुम दो मर्द इज्जत करते हो। तुक्रेमूना तुम सब मर्द इज्जत करते हो। अब मैं कहता हूँ हाजिर, मुज़क्कर हाजिर से वाहिद, वाहिद मुज़क्कर हाजिर से मुझे इसका अमर बना के दिखाइए, हुक्म बनाए। वाहिद मुज़क्कर हाजिर, सामने जो मुखातब है, इस गर्दान में दरमियान की दो लाइनें जो हैं वो मुखातब की हैं। तुक्रेमो
جو پہلی گردان کی دو لائنیں جو ہیں وہ غائب کی ہیں. یکرمو یکرمان یکرمونا، پہلی لائن مردوں کی، دوسری لائن عورتوں کی. تکرمو تکرمان یکرمنا. سمجھ گئے؟ پہلی دو لائنیں مضارعہ میں غائب کی ہوا کرتی ہیں ہمیشہ. پہلی اس میں سے مردوں کی، دوسری عورتوں کی. بیچ کی دو لائنیں ہمیشہ مخاطب کی یا حاضر کہتے ہیں اس کو، مخاطب کی یا حاضر کی ہوتی ہیں. اور ان میں بھی پہلی لائن مردوں کی، دوسری عورتوں کی، اور آخری لائن اپنے لیے ہے. اکیلا ہو یا جمع ہو، آخری لائن اپنے لیے. تو میں نے جو آپ کو ٹاسک دیا ہے، جو کام دیا ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے مذکر مخاطب واحد کا امر بنا کے دکھائیں. اکرم. ٹھہریں، ایسے آہستہ سے چلتے ہیں. مذکر کی لائنیں کون سی ہیں؟ بیچ کی دو لائنیں، اور یہ مخاطب کی ہیں. ٹھیک ہے؟ اور ان بیچ کی لائنوں میں سے میں نے مذکر کا ہے، تو پہلی لائن کون سی ہے؟ مذکر کی پہلی لائن. ٹھیک ہے؟ اس میں سے واحد کا کون سا لفظ ہے؟ پہلا. تکرموں سے بنانا ہے آپ نے. آسان بات ہے. کس طرح بنائیں گے؟ باب افعال ہے. نہیں، باب افعال میں ہمیشہ پہلے زبر آتی ہے اور آخری حرکت سکون میں بدل جاتی ہے. سمجھے؟ علامت مضارعہ اڑا دی جاتی ہے، آخری حرکت سکون میں بدل دی جاتی ہے. تو کس سے بنانا ہے آپ نے؟ مادہ کون سا ہے آپ کے پاس؟ تکرمو. کیونکہ تکرمو مذکر کا صیغہ ہے، واحد کا صیغہ ہے اور مخاطب کا صیغہ ہے. اس سے آپ نے مذکر مخاطب واحد کا مضارعہ بنانا ہے. جو کچھ بنانا ہے اسی جیسے مادے سے لیں گے نا آپ آخر. اور اگر میں آپ کو کہوں کہ مذکر ہی ہو، مخاطب ہی ہو، مگر جمع ہو، اس سے ایک فعل مضارعہ بنا دیجئے، نہ ایک فعل امر بنا دیجئے. کیوں جی؟ بتائیں خواتین. کیا اکرمو کون بولا ہے؟ میری سفیر. اور ابھی میں نے کیا کہا تھا؟ آپ کا بچہ تو وہاں سعودی عرب میں ہے تو ہوتا ہے ماشاء اللہ. اکرم. اکرمو. ٹھیک ہے. کس طرح بنایا؟ ترکیب بتائیں مجھے. اکرم. وہ لفظ کون سا تھا جس سے آپ نے کانٹ چھانٹ کے گھڑ کے یہ چیز بنا دی ہے؟ اکرم. اکرمہ سے بنایا آپ نے؟ یکرم. نہیں. یکرم مخاطب ہے کہ غائب ہے؟ غائب ہے. تو پھر غائب سے حاضر کس طرح بنا لیا آپ نے؟ تکرمونا. تکرمون سے نہیں، تکرمونا. درمیان کی دو لائنیں کون سی ہیں؟ تکرمو تکرمانے تکرمونا. تکرمینا تکرمانے تکرمنا. سمجھے ہیں؟ اب یہ ہیں ہمارے پاس دو لائنیں بیچ کی. ان میں سے جو بنانا ہو اس پر انگلی رکھ دیں اور اس کو کانٹ چھانٹ کر اس سے لفظ بنائیں. تکرمانے تکرمو تکرمانے تکرمونا. تکرمو کا کیا مطلب ہے؟ بولیں. وہ مرد عزت کرتا ہے یہ کریم. بالکل. تو وہ مرد. کیا؟ جیتو. جیتو کیا؟ تو ایک مرد. ایک کنفیوژن دور کر لیں ورنہ پھر مشکل پڑے گی. آج تھوڑی دیر لگا دیں تاکہ کل کم وقت لگا کریں. تکرمو کا کیا مطلب ہے؟ تو ایک مرد عزت کرتا ہے. مضارعہ کی کتنی لائنیں ہیں بتائیے؟ فعل مضارعہ میں کتنی لائنیں آتی ہیں؟ 5. یفلو یفلانے یفلونا تفلو تفلانے یفلنا تفلو تفلانے تفلونا تفلو
तफ़अलान दूसरा तफ़अलीना तफ़अलाने तफ़अलना अफ़अलो नफ़अलो, कुल 5 लाइनें होती हैं मुज़ारिया में। पहली 2 लाइनें किस सिगे से ताल्लुक़ रखती हैं? गायब से। दूसरी 2 लाइनें हाजिर से। तीसरी 1 लाइन अपने से, क्योंकि अपना हाजिर और गायब की बहस ही कोई नहीं। जब अपनी तरफ इशारा करेंगे तो हाजिर हो गई, उसे गायब तो आप कह ही नहीं सकते। तो हर मुज़ारिया की 5 लाइनें हुई। पहली 2 गायब से ताल्लुक़, दूसरी 2 हाजिर से ताल्लुक़ रखती हैं, और तीसरी अपने आप से। अब अमर बनाने के लिए जब मैंने आपको कहा है, तो जब मैंने कहा कि हाजिर का अमर बनाएं, तो पहली 2 लाइनों की बात ही नहीं हो रही, आखिरी 1 लाइन की बात ही नहीं हो रही, क्योंकि उसमें हाजिर की बहस ही कोई नहीं। लाजिमन बीच की 2 लाइनों की गुफ्तगू हो रही है। आपका लफ्ज़ बीच की 2 लाइनों में मिलेगा। मैंने जब हाजिर कहा तो कहाँ पहुँचेंगे आप? बीच की 2 लाइनों से। आपने सिर्फ ये पढ़ना है, तुकरे मो तुकरे माने तुकरे मूना तुकरे मीना तुकरे माने तुकरिमना। ठीक है, वाज़ेह हो गया। तो जब मुखातब कहा गया तो आपका दिमाग मुज़ारिया की बीच की 2 लाइनों में जाएगा, वहाँ आपका मतलूबा लफ्ज़ बैठा हुआ है। अब और मैंने क्या बात कही? मुज़क्किर हो, फ़ेल अमर मुज़क्किर हो, तो इन 2 लाइनों में से 1 लाइन और झड़ गई, क्योंकि दूसरी लाइन औरत की होती है, पहली लाइन मर्द की होती है। तो अब 2 लाइनों की बजाय 1 लाइन बाकी रह गई, जहां आपका लफ्ज़ छुपा हुआ है। कौन सी है वो? दरमियान की 2 लाइनों में से पहली। ये बात समझ आई है मिसेस सफ़ीर आपको कि नहीं? हैं? आ गई है? जी आ गई। बताएं फिर जोर से। मुज़ारिया की 5 लाइनों के अंदर जो कुछ भी इंसान कहना चाहता है, उसके ताल्लुक का कोई लफ्ज़ मौजूद है। जो कुछ भी को कह सकता है, उसके ताल्लुक का कोई लफ्ज़ मौजूद है। अब इतने बड़े शर्लक होम्स की ज़रूरत नहीं है तलाश करने की। इतना सादा असूल है, इतनी मामूली बातें हैं कि एक दफ़ा आप इनको ज़हन नशीन कर लें तो उम्र भर भूल ही नहीं सकती कभी। ख़वातीन चूँकि इस वक्त मिसेस सफ़ीर मुखातब हैं ख़ास तौर पर, इसलिए मैं तानीस का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। क्यों मिसेस सफ़ीर समझी हैं आप? एक दफ़ा ये समझ लें कि मुज़ारिया की लाइनों को किस असूल के मुताबिक मुतरत्तब किया गया है, तो फिर आपका चोर इनमें से कहीं ना कहीं ज़रूर मौजूद है। अब आपको मैंने जासूसी का काम एक दिया है कि तलाश करके मुझे बताएं कि हाजिर मुखातब को अगर ढूंढना हो तो मुज़ारिया की किन लाइनों में मिलेगा, बताइए। दूसरी लाइन। वसीम आप बताएं। अगर मुज़ारिया में से मुखातब की तलाश हो, जिसको आपने मुखातब करके कह रहे हैं तुम, तो मुज़ारिया की किन 2 लाइनों में वो बैठा हुआ है मुखातब? बीच की 2 लाइनें। यफ़अलु का मतलब क्या है? वो करता है। यफ़अलाने वो दोनों करते हैं, वो की बातें हो रही हैं। यफ़अलूना वो सारे करते हैं, गायब ही है ना सारे। और तफ़अलु का क्या मतलब है? वो एक औरत करती है। तफ़अलाने वो सारी औरतें करती हैं। वो 2 औरतें करती हैं। तफ़अलना यफ़अलना का क्या मतलब है? वो सारी औरतें करती हैं। यफ़अलो यफ़अलाने यफ़अलूना तफ़अलो तफ़अलाने यफ़अलना, यहाँ ते नहीं आएगी बल्कि ये आएगी यफ़अलना। ये दोनों लाइनें गायब से ताल्लुक़ रखती हैं या हाजिर से भी ताल्लुक़ रखती हैं, बताइए। क्यों?
करती है। गायब इसलिए कि हम वो की बात कर रहे हैं सारी। जी। वो एक मर्द करता है, वो दो मर्द करते हैं, वो तीन, वो ज़्यादा करते हैं, वो एक औरत करती है, वो दो औरतें करती हैं, वो सब औरतें करती हैं। ये गायब हैं या हाजिर हैं? औरतों को तो ज़रूर गायब का पता होना चाहिए, क्योंकि चुगली इतना करती हैं, वो सब गायब के सीगे में कर रही होती हैं। अब तो मैंने मना कर दिया अल्लाह की तरफ से, क्योंकि कुरान ने मना किया हुआ है। मगर मतलब है कि ऐसा ज़ाती तजुर्बा है कि मर्द अगर भूल भी जाएं तो बईद नहीं, मगर औरतों को गायब को नहीं भूलना चाहिए। बस गायब के सीगे दो सत्रों में महदूद हैं। पहली दो सत्रें जो हैं मुजारिया की, उनमें सब गायब का जिक्र चल रहा है। ठीक है, तो मैंने कहा था आपको मर्द का सीगा बनाना है ना, मुखातब का सीगा बनाना है, तो गायब में तो नहीं हो सकता मुखातब। वो बैठा वहाँ क्या कर रहा है? मुखातब की लाइनें ढूंढें। वो कौन सी हैं? बीच की दो लाइनें। तो ठीक है, बीच की दो लाइनें। यफलो से बीच की दो लाइनें क्या बनेंगी? तफलो, आगे तफअलूना। और वाहिद के लिए, औरत के लिए क्या आएगा? मुखातब तफअलीना, तफअलाने, तफअलना। ये दो लाइनें हो गई। ठीक है, अब आप वहाँ पहुँच गए हैं जहाँ मैंने शुरू की थी बात, कि आपने मुझे हाजिर का सीगा बना के देना है। ये दो हाजिर की लाइनें हो गई। अगला आप मुझसे पूछें कि मुज़क्कर का बनवाना है या मुअन्नस का बनवाना है, तो मैंने कह दिया है पहले ही कि मुज़क्कर का चाहिए। तो इन दो लाइनों में से कौन सी लाइन आपके काम आएगी? पहली लाइन, क्योंकि मुज़क्कर सब पहली लाइन में बैठे होते हैं, दूसरी में इजाज़त ही नहीं दाखिल होने की, आगे पर्दा है। समझ गए? तो मुज़क्कर की लाइन में आपको मेरा जो टास्क मैंने आपको दिया वो मिल जाएगा। वो कौन सी है? पहली। ठीक है, तफलो, तफअलाने, तफअलूना, ये तीनों मुज़क्कर से ताल्लुक़ रखती हैं, तीनों अल्फाज, और ये तीनों मुखातब हैं। ठीक है, तो मुज़ारिया की बीच की दो लाइनों में से पहली लाइन मुज़क्कर के लिए वक्फ है, वहाँ सिर्फ मुज़क्कर दाखिल हो सकता है, ख़वातीन को इजाज़त नहीं है। और चूँकि मैंने मुज़क्कर की बात की है, इसलिए लाज़िमन जिसकी आपको तलाश है वो यहाँ बैठा हुआ है। अगली बात पूछें मुझसे कि आपने कहा है हाजिर, हमने वो लाइन हाजिर कर दी। आपने कहा मुज़क्कर, मुज़क्कर को मालूम कर लिया कि पहली लाइन में है। अब बताएं, आपने एक का बनाना है, दो का अमर बनवाना है, या तीन का हमसे बनवाना है? ये पूछें तो मैं आपको कहूँगा, मैं पहले ही वाहिद कह चुका हूँ। तो वाहिद कौन सा है? पहला लफ्ज़। कितना आसान है, ज़र्रा भी मुश्किल नहीं। सिर्फ अरबी ग्रामर की जो तरतीब, अंदरूनी तरतीब है, उसकी हिकमतें, उसको समझ लें तो भूल सकता ही नहीं आदमी, रटने वाली बात ही कोई नहीं इसमें। पहला लफ्ज़ है, दूसरी लाइन, दो विचकार बीच की दो लाइनों में से पहली लाइन मुज़ारिया की, मुखातब की, मुज़क्कर की है। उसमें से पहला लफ्ज़ वाहिद का है, दूसरा दो का, तस्निया का, और तीसरा जमा का। अब आप वाहिद तक पहुंच गई हैं। क्या लफ्ज़ है वो? तफ़अलो, तू एक मर्द करता है या करेगा। ठीक है, इससे फेल अमर बनाइए। अफल। क्या? अफल। अफल। अफअल। क्यों अफल? वो आखिरी को सुकून देना ना। हैं? आखिरी लफ्ज़ को सुकून। पहले का सुकून उड़ जाए बेटा। आखिरी को जरूर सुकून देना। पहले का सुकून तो कायम करो। मैंने कहा था यफ़अलो, यफ़अलो, ये जो दो बाप मुज़ारिया में या ज़बर होगी ऐन कलमे पे या ज़ेर होगी, तो इससे इस फेल अमर बनाते वक्त पहले हर्फ पर लाजिमन ज़ेर होगी। अगर ऐन कलमा मुज़ारिया का ज़बर रखता हो या ज़ेर रखता हो, तो इलामत अमर पर लाजिमन ज़ेर आएगी, ना ज़बर आ सकती है ना पेश आ सकती है।
سوائے اس کے کہ نہ مگر ہاں سوائے اس کے کہ ہم باب افعال کی بات کر رہے ہیں وہ الگ کر دیں. میں آپ کو سمجھا چکا ہوں. باب افعال کا مطلب اکرما یکرم وغیرہ اس قسم کے جو باب افعال کہتے ہیں اس کو, اور یہ ثلاثی مزید فی ہے, اس کو ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں, ثلاثی مجرد پہ قائم رہتے ہیں. ثلاثی مجرد سے جو مضارع بنتا ہے اس کے درمیانی حرف پر یا زیر آ سکتی ہے یا زبر یا پیش. تیسری تو کوئی حرکت نہیں ہے نا, کہ ہے کوئی؟ کیونکہ کسی کو یاد ہے کوئی تیسری حرکت؟ یا زیر یا زبر یا پیش تین ہی ہوگی. تو اگر زیر اور زبر ہے یا زیر یا زبر ہے تو علامت امر میں ہمیشہ پہلے زیر ہی لگے گی, زبر یا پیش نہیں لگ سکتی. سمجھ گئے؟ اور اگر پیش ہو بیچ کے حرف پر تو پھر علامت امر پر ہمیشہ پیش لگے گی. ثلاثی مجرد کی بات ہو رہی ہے. فعل یفعلو سے امر کیا بنے گا؟ مخاطب واحد کا. مخاطب واحد مذکر بنائیے. تفعلو سے تفعلو واحد مذکر ہے, مخاطب ہے نا مضارع میں. اس سے آخری حرکت کو اڑا دیں گے لیکن پہلے کی حرکت قائم کر لیں. حمزہ پر یعنی الف پر زیر آئے گی, سوائے زیر کے کچھ آ ہی نہیں سکتا, ناممکن ہے. اف الو ہو جائے گا, اور چونکہ امر ہے اس لیے آخری حرف کی حرکت اڑ جائے گی. کیا بن گیا؟ اف ال. طریقہ آ گیا. اب مذکر کی بجائے مجھے مؤنث کا صیغہ بنا کے دکھا دیں. واحد مخاطب مؤنث. یہ بھی یہی ہے ولے بھی. مؤنث بنانا ہے. ایک ہی ہے, بنائیں. پڑھیں کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے, دلچسپ بات ہے. آپ سرانگ مار کے اپنے اوپر یہ مخاطب کی بجائے متکلم میں کہاں سے داخل ہو گئے. اس لیے ڈپارٹمنٹ جو ہیں ان کو نہیں توڑنا آپ نے. یہ نہیں کہ ایک کنات اٹھائی ادھر نکل گئے, اس سے اٹھائی ادھر. جو دائرے خانے بنے ہوئے ہیں ان سے باہر چھلانگ لگانے کی اجازت نہیں ہے, دروازے سے نکلیں. جو صیغہ ہے مخاطب کا وہ مضارعہ کی بیچ کی 2 لائنوں سے تعلق رکھتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ مذکر کی کون سی لائن ہے؟ پہلی. مؤنث کی کون سی لائن ہے؟ دوسری. اب آپ کو دوسری لائن پتہ لگی, پہلی لائن چھوڑ ہی دیا آپ نے, وہ خانہ چھوڑ دیا ہے, دوسری لائن میں آ گئے ہیں. وہ پڑھیں کیا ہے؟ تفعلینا, تفعلانے, تفعلنا. ٹھیک ہے. تفعلینا, تفعلانے, تفعلنا. واحد کا کون سا صیغہ ہے اس میں سے؟ مخاطب مؤنث واحد. تفعلینا. اس سے آپ کو میں نے طریقہ سکھا دیا, امر بنا کے دکھائیں. اف علی, بالکل ٹھیک ہے. اف علی, نون جو مضارعہ کی علامت ہے وہ اڑ جائے گی آخری. سمجھ گئے؟ نون مضارعہ کی علامت اڑ جائے گی, اور حرکت اڑنا اور مضارعہ کی علامت اڑانا ایک ہی چیز ہے. بجائے اس کے تفعلین کہیں, نون کو اڑا دیتے ہیں. تعلمونا سے علمون نہیں کہا, علمو کر دیا. تو جو آخری حرکت اڑانے کی بات میں نے کی تھی, اس حرکت کا قائم مقام مضارعہ کا حرف بن جاتا ہے, یعنی نون. نون کو اڑا دیں تو گویا حرکت اڑ گئی. تو اف تفعلینا سے کیا بنے گا؟ اف علی. ایک عورت کے لیے ہے اف علی. ٹھیک ہے. اور جمع کے لیے کیا ہے؟ تفعلنا ہے نا جمع کا صیغہ. تم سب عورتیں کرتی ہو, اس سے مضارعہ بنائیں.
इफ़अल नहीं, इफ़अल तो एक मर्द का बन जाता है। यहाँ याद रखें, ये मैंने बताना था आपको कि ये नून मुजारिया का नून नहीं है, ये नून औरत की पहचान है, समझे? तो ये नून नहीं गिरेगा, इफ़अल ना ही रहेगा, ना इसकी हरकत गिरेगी ना ये नून गिरेगा, क्योंकि ये मुजारिया का लफ्ज़ है ही नहीं। मुजारिया की हरकत गिरा करती है या हरफ गिरता है, इलामत जो तानीस है वो नहीं गिर सकती। तो इफ़अल ना होगा, इफ़अल हो ही नहीं सकता, क्योंकि अरब दो साकिनों को इकट्ठा नहीं पढ़ सकते, और है ही बड़ा अजूबी सी बात। इसलिए अरबी कायदा चूँकि खुदा ने बनाए हुए हैं, इन सब बातों का लिहाज रखा हुआ है। इफ़अल ना रहेगा, इसके सिवा कुछ नहीं बन सकता, ठीक है? बाकी इंशाल्लाह आइंदा। अब ये ग्रामर मैंने अगली दफ़ा सुन लेनी है आप सबसे, थोड़ी सी है लेकिन है बड़ी ज़रूरी। एक दफ़ा इसको आप खूब अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें तो आगे बड़ी सलासत से आपको कुरान करीम के तर्जुमे की तौफीक मिलेगी फिर। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।